बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल लर्निंग विद सनम ऑफिशियल और मैं हूं आपकी ट्रेनर सनम कदीर खान। व्यूवर्स, अगर आज आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो की तरफ जाने से पहले काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज का जो टॉपिक है उस पर इंतहाई दिल गिरफ्ता होने के साथ साथ कुछ मायूसी का शिकार भी हूँ। ये इशू जो है वो काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था और यूट्यूब पर, इंस्टा पर, ट्विटर पर, फेसबुक पर, हर जगह पर ट्रेंड कर रहा था। लेकिन हम कुछ वेट कर रहे थे कि कुछ हकायक हमारे पास हो जाएं, हर तरह का पर्सपेक्टिव हमारे पास हो जाए, उसके बाद जो है वो हम अपनी राय दें। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने और बहुत सारे चैनल्स ने इसको एज अ ब्रेकिंग न्यूज़ भी लिया है कि लाहौर में मीनार पाकिस्तान पे आयशा इकरम लड़की के साथ जो है वो जो कुछ भी हुआ उस पर लोग एकदम से बहुत सारे लोग, बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं वो परेशान भी हो गए। और ज़ाहिरी बात है, परेशान होने वाली बात थी, क्योंकि पाकिस्तान जो कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का जिसमें हम नारा लगाते हैं, उसके बारे में इस तरह के जो है वो चीज़ें जब सामने आती हैं तो वैसे भी दिल परेशान हो जाता है। और अगर मैं बीइंग अ वुमेन देखूं तो किसी भी औरत के साथ पाकिस्तान जैसे आज़ाद मुल्क में इस तरह की ज़्यादती किसी किस्म की भी काबिल बर्दाश्त नहीं है। तो मैं ख़ुद भी बहुत परेशान थी इन तमाम चीज़ों को लेकर, डिफरेंट लोगों का पर्सपेक्टिव भी सुन रही थी। लेकिन इस स्टोरी के साथ साथ कुछ और चीज़ें जो सामने हमारे आई हैं वो आज हम आपसे डिस्कस करेंगे कि ये आयशा इकराम जो है वो बेसिकली है कौन, इसके साथ जो इसका दोस्त था जिसको ये रैम्बो दिल बताते हैं, वो रैम्बो दिल कौन है और इस स्टोरी के पीछे के हकायक क्या हैं। जी, हम चलते हैं 14 अगस्त पे होने वाले इस वाक़े की तरफ। मीनार पाकिस्तान में इस लड़की के अलावा भी और बहुत सारी फैमिलीज़ वहाँ पर मौजूद थीं। सवाल ये पैदा होता है कि मेरा अपना माशाल्लाह काफ़ी एक्सपोजर है, बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स में जॉब्स की हैं और कई जगहों पर हमारा अकेले भी आना जाना होता है। लेकिन हमारे मुल्क में हमारे साथ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी कोई इस तरह की बात नहीं आई। हाँ, थोड़ी बहुत छेड़खानी या जो एक वो चीज़ें होती हैं वो तकरीबन इस मुल्क में क्या हर मुल्क में रहने वाली आवाम जो है वो थोड़ा बहुत फेस करती है, लेकिन पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। यहाँ पर इमेज हो रहा है पाकिस्तान का ख़राब, पाकिस्तान के इमेज को ख़राब किया जा रहा है। अब भारतीय मीडिया पर या इंटरनेशनल मीडिया पर यू हैव टू आंसर दिस क्वेश्चन कि पाकिस्तान के मर्द क्या ऐसे हैं कि एक अकेली लड़की पर, तनहा लड़की पर 400 आदमी इस तरह से आके धावा बोल दें और उनको मदर पिदर आज़ादी दी हुई है कि आप किसी के साथ भी कुछ भी कर सकते हैं। और एक ऐसी जगह पर जहाँ पर करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई, दो कौमी नज़रिया, जहाँ पर पहली दफ़ा इस चीज़ को हमने डिफ़ाइन किया कि हिंदू और मुस्लिम दो अलग अलग कौमें हैं जिनका एक साथ रहना मुमकिन नहीं है। मीनार पाकिस्तान जैसी मुकद्दस जगह पर इस तरह का वाक़या होना इंटरनेशनली भी पाकिस्तान का इमेज ख़राब होने के बराबर है। हम इंटरनेशनल चीज़ों को तो नहीं उछालते, वहाँ के लोग तो इसको ट्रेंड नहीं बनाते। जिस तरह से आज आप हमारे टॉपिक में देख रहे होंगे कि मॉस्को में एक लड़की को उसकी वफा की गवाही देने के लिए कि वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ कितनी वफादार है, एक लड़के ने अपनी गाड़ी पर जो है उसकी छत पर उस लड़की को बांध दिया और पूरे शहर में उसको जो है वो ड्राइव पर लेकर गया और वो लड़की जो है वो गाड़ी की छत से बंधी रही। लेकिन मॉस्को में होने वाला ये वाक़या शायद कोई अमीर औलाद थी, अमीर माँ बाप का बेटा था या बहुत अमीर मुल्क था, वो मुल्क हमारी तरह गरीब मुल्क नहीं था, या शायद वो मुल्क हमारी तरह इमदाद के नाम पर लोगों से पैसे नहीं लेता। इसीलिए हम जो है वो कमज़ोर हैं और हम लोग इस वाक़े को उस तरह से रिपोर्ट नहीं कर सकते या लोगों को हम क्वेश्चन आंसर्स देने के लिए तैयार हो जाते हैं। मॉस्को में पेश आने वाला ये वाक़या जहाँ पर लड़की को गाड़ी की छत से बांधकर उसकी वफा का सबूत लिया गया, ये वाक़या वायरल नहीं हुआ, ये वाक़या ट्विटर पर ट्रेंड नहीं किया, ये वाक़या फेसबुक पर नहीं आया। हाँ, मीनार पाकिस्तान में आयशा इकराम जो कि खुद मैसेज करके बता कर गई कि जी व्यूवर्स, मैं 14 अगस्त को यहाँ पर आ रही हूँ, जिसने मेरे साथ सेल्फी लेनी है, जिसने मेरे साथ वीडियो बनानी है, वो यहाँ पर पहुँच जाए। और बहुत सारे जो इश्यूज़ हैं वो हमें ये बताते हैं कि चंद 100 लड़कों और इस एक लड़की के इस प्लांटेड शो की वजह से, सस्ती शोहरत की वजह से पाकिस्तान का नाम जो है वो
برباد ہو گیا۔ پاکستان کو بہت سارے، اب جہاں پر جو بھی مینار پاکستان لکھ کر سرچ کرے گا، کیونکہ یہ ٹرینڈنگ پر ہے واقعہ، تو اس واقعے کی نوعیت سامنے آئے گی۔ اچھا، اس واقعے کے بعد میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ واقعہ یہ ہوا کہ مینار پاکستان میں یہ لڑکی گئی، وہاں پر بقول جو چشم دید گواہان ہیں ان کے اکارڈنگ اس نے فلائنگ کسز کی لڑکوں کو، اور اس نے ان کو پرووک کیا کہ وہ اس کے ساتھ آئیں، اس کے ساتھ سیلفیاں لیں اور اس کے ساتھ ویڈیوز بنائیں۔ obviously جب وہ پورے موب کو یہ کنٹرول نہیں کر پائے تو اس موب نے دھاوا بول دیا۔ میں کہیں سے بھی یہ جسٹیفائی نہیں کر رہی کہ وہ جو 400 آدمی ہیں ان کو کسی نے حق دیا تھا، یا کسی عورت کا لباس کسی بھی آدمی کو یہ حق دیتا ہے۔ عورت اگر پراپر لباس میں نہیں بھی ہے تو پھر بھی آپ ایک بات یاد رکھیں کہ ہمارے معاشرے نے، ہمارے مذہب نے آدمی اور عورت کے لیے جو ہے وہ پراپر حدود بنائی ہیں، اور وہ حدود و قیود میں رہنا ضروری ہے۔ ہم کسی بھی طرح سے ان مردوں کے اس واقعے کو جسٹیفائی نہیں کر رہے، لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے امیج کو اس طرح سے خراب نہیں ہونا چاہیے تھا۔ 14 اگست کو جب یہ واقعہ ہو گیا، اس لڑکی کو وہ اچھالتے رہے، اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کی، اس کے کپڑے پھاڑ دیے موسٹلی لوگوں نے، لیکن اس کے بعد کیا ہوا، یہ لڑکی گھر جانے کی بجائے پوری رات جو ہے یہ باہر رہی اپنے ان دوستوں کے ساتھ، جس میں ریمبو دل بھی اس کے ساتھ شامل تھا۔ پھر اسی رات جو ہے اس نے انسٹا پر اپنی ایک پوسٹ بھی اپلوڈ کی، اپنی ایک تصویر اپلوڈ کی، جس میں یہ محترمہ جو ہے وہ ایک کبوتر کو اپنی گود میں لے کر بیٹھی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد 18 اگست کو جب یہ پورا واقعہ پورا سوشل میڈیا پر ٹرینڈ کیا اور ویڈیو وائرل ہو گئی، تب یہ ایف آئی آر کے لیے پولیس اسٹیشن گئی، اور وہاں کا ماجرا بھی ایک الگ ہی داستان ہے۔ ایف آئی آر میں انہوں نے جو ایڈریس لکھوایا وہ کسی اور کے گھر کا لکھوایا۔ اب ڈیفرنٹ یوٹیوبرز اور نیوز کاسٹرز جب اس ایڈریس پر جا رہے ہیں تو پتہ چل رہا ہے کہ وہاں پر ایک بوڑھے میاں بیوی رہتے ہیں، اس نے وہاں پر ایڈریس بھی ٹھیک نہیں لکھوایا۔ اور اس کے بعد اس کے ساتھ جو اس لڑکا تھا جس کا نام ریمبو دل ہے، اس نے بہت سارے ذرائعوں سے پتہ چلا ہے کہ آج اس کو جو ہے وہ پولیس نے تفتیش میں لے لیا ہے، اور پولیس نے اس کو حراست میں بھی لے لیا ہے، تاکہ اس کے ویڈیو ریکارڈز، اس کے موبائل کی کالز کے ریکارڈز کے اس طرح کا پلانٹڈ شو کرنے کے بعد اس لڑکے نے کس کس سے رابطہ کیا، اس کی کنورسیشن کیا ہوتی رہی، وہ تمام حقائق جاننے کے لیے پولیس نے جو ہے وہ اس کو بھی پکڑ لیا ہے۔ انشاءاللہ کہانی کا رخ جو ہے وہ دوسری طرف جائے گا، لیکن بہت سارا امیج ہم اپنا خود خراب کر چکے ہیں۔ کائنڈلی ان چیزوں کو جو ہے وہ آپ سامنے لے کر آئیں جو پاکستان کے امیج کو بہتر بناتی ہیں۔ میں اس ٹاپک پر ویڈیو اسی دن ہی بنانے والی تھی، لیکن میں نے حقائق اکٹھے کیے، ہم نے بہت سارے فیکٹس اینڈ فگرز اکٹھے کیے تاکہ آپ تک دونوں سائیڈ کی سٹوری جو ہے وہ پہنچی جا سکے۔ اینڈ پر میں آپ سے یہ کہوں گی کہ دیکھیں، اگر عورت پورے لباس میں بھی ہے تو اس نے اپنے پورے لباس کے ساتھ اپنے اعمال کا حساب کتاب خود دینا ہے، اور اگر وہ پورے لباس میں نہیں ہے تو مرد نے اپنی نگاہوں کا حساب کتاب اللہ کے سامنے خود دینا ہے۔ تو معاشرے میں آزادی رائے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ دوسرے کے اوپر چڑھ دوڑیں، بلکہ آزادی رائے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک دوسرے کے احساس کا، فیلنگز کا، عزت کا، احترام کا خیال رکھیں۔ ہمارا مذہب بہت براڈ مائنڈڈ ہونے کے ساتھ ساتھ ہمیں بہت حدود و قیود بھی سکھاتا ہے، جس میں رہنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ جہاں پر میری جو ہے وہ حکام سے اپیل ہے کہ ان دونوں سائڈز کی سٹوری پر دیکھ کر ان آدمیوں کو بھی جنہوں نے یہ تمام چیزیں کی وہاں پر، اور اس لڑکی کو بھی پراپر سزا دی جائے تاکہ پاکستان کے امیج کو بہتر بنایا جا سکے۔ شکریہ۔